अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नुसरत चौधरी और आप देख रहे हैं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल न्यूज़ पाक 24। नाजरीन, आज फिर हम बात करते हैं। सबसे पहले तो अफसोसनाक वाक़या बन्नू वाला, उसके वो बेशुमार लोग शहीद हुए, जिसमें लातादाद ज़ख्मी। और सिर्फ एक चीज़ की समझ नहीं आ रही, और वो है पीटीआई की लीडरशिप। क्योंकि पीटीआई की लीडरशिप का जिक्र करना इसलिए ज़रूरी है कि केपी में हुकूमत जो है वो पीटीआई की है, इमरान खान साहब की है। और 2 दिन हो गए कि अली अमीन गंडापुर का कोई बयान नहीं आया, कोई बयान सामने नहीं आया, और कोई इस तरह की नहीं हुई। और दूसरी बात, सोशल मीडिया के जो है एक्टिवेट जो लोग हैं उनको उठाया जा रहा है। हर बंदा अपनी तौर पे करता, हर बंदा अपनी तौर पे ही है, लेकिन वो नाम पीटीआई का होता है। जैसे कि अब मुझे कह लें, अगर मैं वो जो चीज़ें बिलोंग करता हूँ और इस तरह से करता हूँ, हालांकि मैं ना पीटीआई का हूँ, ना मैं नून लीग का, मैं किसी भी जमात का नहीं, मैं एक आम पाकिस्तानी हूँ। लेकिन जो सच है, जो हकीकत है, जो देखते हैं वही हम बयान करते हैं। आज अभी देखें, शहबाज शरीफ साहब पिंडी में गए हुए हैं, और एक किसी कॉलेज के अफ्ताह पे सारे जो फॉर्म 47 वाले हैं सामने चौड़े होकर बैठे हुए हैं। तो उनकी शक्लें देख के मुझे बड़ा अफसोस हो रहा था कि इन लोगों को शर्म हया कोई गैरत नाम की चीज़ ही नहीं है, ऐसे टांग पे टांग रख के बैठे हुए हैं। पहले आप अपनी बात तो देख लो, आपको जब आवाम के नुमाइंदे नहीं हो। और हाँ, एक बात सबसे पहले और सबसे ज़रूरी बात, कि जो भी तकरीर करता है, जो भी आता है, वो अवाम को कहता है कुर्बानी देनी है, अवाम कुर्बानी दे, अवाम कुर्बानी क्यों दे? अब एक छोटी सी मिसाल है कि आसिफ जरदारी साहब, जिनको सियासत की बड़ा नाम है जी, एक जरदारी साहब है भारी, और उसकी बेगैरती चेक करें कि अवाम से ये कुर्बानी मांग रहे हैं, और सदर हाउस का बजट बढ़ा के 88 करोड़ रुपया कर दिया है। अंदाज़ा करो, इनकी अपनी शायद खर्चियाँ ख़त्म नहीं होती, और आवाम से कुर्बानी मांगते हैं। किस मुंह से मांगते हैं? अभी ठहर जाओ, आवाम आपका बंदोबस्त करेगी, और जल्दी करने वाली है। अभी जो 2-3 कॉलें मुझे आई हैं, 2-3 लोगों से रब्ता जो कर रहे हैं, वो सिर्फ यही कि एक खातून है जिसके घर में 2 बच्चे हैं, बीवी है, सरकारी घर है, उसका हस्बैंड जो है किसी यूनिवर्सिटी में जॉब करता है, 70-80 हज़ार रुपये उसकी तनख्वाह है। और उसके घर का बिल, सिर्फ बिजली का बिल जो है ना, सिर्फ बिजली का आपको बता रहा हूँ, 40,900 रुपये आया है। अब सोचो, जिसकी 1 लाख रुपये तनख्वाह है, 70-80 हज़ार रुपये तनख्वाह है, 40,000 वो बिल देगा, फिर गैस का बिल आना है, फिर पानी का बिल आना है, फिर उसने अपने बच्चों की पढ़ाई की स्कूल की फीस देनी है, उसके उसने खाना पीना कुछ नहीं है। इन लोगों को शर्म हया नहीं है, कोई बेगैरती कोई इंतहा होती है। ठीक है, इन लोगों को तो गैरत नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। और आके तकरीरें ऊपर से हमारा मीडिया, बिकाऊ मीडिया, ये सारी अपनी अपनी जेबें भरते हैं। कोई एक हकीकत आपको बताता नहीं है। वो हसन अयूब साहब, उनके तजिए सुन लो, उनकी बातें सुन लो जी, ये पीडीएफ। अब मुझे ऐसे सहाफ़ियों पे मुझे लानत भेजनी चाहिए कि जो कल तक तुम इमरान खान की तारीफ़ें, और पता नहीं क्या, जब इमरान खान ने आपको टिकट नहीं दिया तो इमरान खान अब बुरा हो गया, पीटीआई बुरी हो गई। 2010 से लेके आप उनकी छींक भी मारते थे, वो बताते थे जी खान साहब ने अब ये कर दिया, खान साहब ने आपने ये, इमरान खान ने आपके भाई को टिकट नहीं दिया, आपके आपको टिकट नहीं दिया, तो आपने उनके मुखालिफ बोलना है सिर्फ अपने मफादात के लिए। ये सहाफ़त है? सहाफ़त इसको कहते हैं। और मुझे सबसे अच्छे लगते हैं वो अरशाद भट्टी साहब। वो, मैं कहता हूँ, शहजादा है। ठीक है, जिधर भी मिलता है वो ऐसी छतरौल करता है, मुझे ऐसे जैसे वो स्टेज ड्रामों वाली जुगती होती है ना, उनको मार मार के। और ये क्या है कि थे शर्मिंदे भी और नहीं होते, आगे से सर नीचे करके हंसते रहते हैं, बेगैरत लोग हैं। ठीक है, सहाफत, आपने सहाफत को तबाह कर दिया। अब इसी इसी वजह से, इन्हीं वजह से लोगों ने टीवी चैनल, मेरे अपने घर की बात बताता हूँ, मेरे घर में कोई न्यूज़ चैनल नहीं लगता, ड्रामे देखते हैं, सारी चीज़ें, वो ड्रामा है, और वो पता है कि ड्रामा है। ठीक है, ये तो आप टॉक शो में बैठ के ड्रामे करते हैं, और फिर गल नदीम अफजल चाहने वाली है कि मुख्तार गल वध गई है, मुख्तार और गल वड़ गई है। गल और वधी नहीं, और गल वड़ गई है। और जितने भी है ना काजी साहब, चीफ जस्टिस पाकिस्तान है हमारे, माशाल्लाह, चीफ, अब नाम लगता है साथ सुप्रीम कोर्ट का, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। ऐसे बंदे को तो जा, छोड़ सा अपनी चीफ जस्टिस, जाके नून लीग का टिकट ले आओ, जाके इलेक्शन लड़, जिस तरह से डिफेंड कर रहे हैं उसको, इलेक्शन जाओ ना जरा बाहर। अभी टिकट भी आप ना लड़े, खाली आवाम में आप जाएं, आपको पता चले आप किस तरह का इंसाफ कर रहे हैं। आप वो वाली सियासत नहीं रही जो 90 में, 91 में 4 सहाफ़ी काल साथ बिठाए, और 4 अखबारों में खबरें लगवा दी, रात को खबरनामे में बता दिया कि इतनी तादाद से हम जीत गए। अब आप सोच रहे हो, अब ये प्लान करते हैं, आवाम को पहले से पता है। मुशर्रफ को लोग बोल, जब मुशर्रफ का इक़्तिदार आया था, लोगों ने मिठाइयाँ बाँटी थी, इसलिए कि उस समय नवाज़ शरीफ से जान छूटी थी। और मुशर्रफ ने 100 काम बुरे किए होंगे, एक काम उसने बहुत अच्छा किया,
اس نے ہر بندے کو اتنی انویسٹمنٹ لایا، ہر بندے کو موبائل دلایا، اور وہ موبائل کا استعمال عمران خان نے سکھایا، اور ہر بندہ اپنے طور پہ وہ صحافی بھی ہے، اپنا اس کا ٹی وی چینل بھی ہے، وہ ساری چیزیں جو اس کے دل میں آتی ہے، جو اس کے دماغ میں آتی ہے نا، جو سمجھ آتی ہے، اب کسی کو بے وقوف نہ بنائے، ٹھیک ہے، اب وہ بے وقوف بنانے والا ٹائم گزر گیا، ہر بندہ اب جو ہے نا تجزیہ کر سکتا ہے۔ اور بات کرتے ہیں جمہوریت، جمہور جمہور کا مطلب آپ کو پتہ ہے؟ جمہور کا مطلب ہوتا ہے جس سائڈ پہ عوام ہوتی ہے۔ عوام نے 8 فروری کو آپ کے منہ پہ وہ جوتے مارے ہیں، وہ جوتے مارے ہیں کہ آپ اپنے گھر بھی شرمندہ ہو کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے باوجود آپ کو شرم نہیں آتی، ٹھیک ہے، ایون جو ہمارے ڈی ایچ اے سے ساری پی ٹی آئی جیتی ہے، جو بڑے بڑے سیکٹر ہیں، تو وہاں سے جیتی، تو آپ کس منہ سے عوام کی بات کرتے ہیں؟ پتہ نہیں، میں تو سمجھ نہیں آتی، ہر بندہ آ کے عوام کی کون سی عوام آپ کے ساتھ ہے، کس عوام کی آپ بات کرتے ہیں؟ تو میرے خیال تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے سب کو۔ اگر جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کسی نے کرسی پہ بٹھا دیا ہے، تو آپ چابی والے کھلونے بن گئے، جو اس طرح آپ کے اپنے جو ہے آصف کرمانی چھوڑ گیا، اور رانا ثناء اللہ کے بیان دیکھیں، جوید لطیف کو سنیں، ٹھیک ہے، اب مریم کی چیخیں، اب مریم کے پک کے اوپر توہین عدالت نہیں لگنی چاہیے؟ جس طرح سے پہلے اس نے ایک جلسے میں، سرگودا کے جلسے میں جا کے 4 ججز کی تصویریں اٹھا کے کہا کہ یہ ہیں وہ 4 جو یہ کرنا چاہتے ہیں، اب وہ سپریم کورٹ کے اوپر شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، بڑے ٹک ٹاک بنائے ہماری چیف جسٹس لاہور اور پاکستان کے ساتھ، اب وہ اس نے جب آپ کے ساتھ نہیں چلی تو آپ نے ان کے خلاف ایک مہم شروع کر دی ہے۔ بتا رہا ہے یہ ملک آپ لوگوں کو نہیں ہے، یہ جنہوں نے قربانیاں تھیں، جو عوام ہے، 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، عوام کے پیسے تھے، تم لوگوں کو اپنی یہ گاڑیاں لگژری کے لیتے ہوئے شرم بھی نہیں آتا؟ تمہارے باپ کا پیسہ ہے یہ، اپنے باپ کے پیسے سے آئے ہو، لوگوں سے ٹیکس لیتے ہو، جی ہم نازک ہمارے ملک میں نازک موڑ ختم نہیں ہوگا، ملک نازک موڑ سے گزرا ہے، آپ لوگوں میں یاشیاں ختم نہیں ہوتی، اپنے پروٹوکول ختم نہیں ہوتے۔ میں تو کہتا ہوں خان صاحب اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، سلامت رہے وہاں، ایک سب سے پہلے یہ پروٹوکول سسٹم ختم ہونا چاہیے، کسی بھی وزراء کے پاس، کسی بھی ریٹائر جج کے پاس، کسی جنرل کے پاس پروٹوکول نہیں ہونا چاہیے، ادھر سے ریٹائر ہو کے جاتے پتہ جی وہ آل لائف اس کے ساتھ یہ 4 گاڑیاں پروٹوکول کی لگی، کیا جی وہ سابق وزیر اعظم ہے؟ کیا وزیر اعظم ہے؟ بس نوکری کی ہے، کام کیا آپ نے، اپنی تنخواہ لی ہے، پینشن لی ہے، بس جان چھوڑے اس ملک کی کہ ساری زندگی آپ کی ریاست آپ کا تحفظ کرتی رہے، غریب کے ٹیکس سے آپ پلتے رہیں۔ یہ جو ہمارا الیکشن کمیشن کا جو چیف ہے، اس کو دیکھیں، ابھی تک اس کو شرم نہیں آ رہی ہے، کتنا تم لوگ گرو گے، ٹھیک ہے، سب کی اوقات ہے آپ کو پتہ چل گئی ہے، تو سکون سے اپنی عزت بھی بحال کریں، اور ملک کی بھی عزت بحال کریں۔ دنیا میں رسوائی بنا کے رکھ دی آپ لوگوں نے ایک گند کو ہمارے اوپر مسلط کرنے کے لیے، وہ گند لے کے آئے ہو نا، باہر سے اٹھا کے لائے ہو نا، اب اپنے سر پہ بھی ڈالو، ان کے بھی ڈالو، یہ جب تک یہ رہیں گے آپ کو عزت نہیں ملنے والی۔ خاص کر میں اپنے ریاستی اداروں کو کہوں گا کہ جب تک آپ کو ان کو بٹھاؤ گے اپنے سر پہ نا، آپ لوگوں کی عزت بحال نہیں ہونی، جتنا جلدی ہو سکے ان لوگوں سے جان چھڑائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، مجھے یہ زیادہ کال نئی ویڈیو کے ساتھ، اصل میں جب ویڈیو کرتا ہوں نا، بہت ساری چیزیں مجھے پتہ ہوتی ہیں اور میرا پارا ہائی ہو جاتا ہے، پھر مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا بولوں، دل کرتا ہے کہ بندہ جوتا اتار کے ان کو لانے والوں کو اور ان کو بٹھانے والوں کو بندہ تہس ناس کرے، ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ ابھی لگ سمجھ جائے گی، تھوڑا عرصہ اور صبر کریں، جو پختونخوا میں ہو گئے، جس دن پنجابیوں کو غیرت آ گئی، پنجابی اٹھیں گے نا، ٹھیک ہے، پنجابی تو ہے ہی، میں کیا کہوں کہ پنجابیوں میں تو ہے ہی نہیں ہے، کہنا ہے 80 بچے جب اپنی باری آتی ہے نا، پھر جا کے دوسرے کا دکھ پتہ چلتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔